अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो कैसे हैं आप सब? आई एम जुमना एंड आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। आज मैं आपके सामने जिस वीडियो पे रिएक्ट करूंगी तो जानते हैं इस वीडियो में। पर वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल एंड लाइक एंड शेयर माई वीडियो। सो लेट्स गेट। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी। नाज़रीन, मैं इस वक्त मकाम लुद बाब लुद पे हूँ और जिसका तस्करा हदीस के अंदर आया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यक्तुल इब्न मरियम अद-दज्जाल फी बाब लुद। तो जो बाब लुद है वो मकाम लुद, वो इस जगह पे अभी मैं हूँ। ये मेरे पीछे आप जो मस्जिद देख रहे हैं, ये जो मस्जिद है, इस मस्जिद के दो हिस्से हैं, एक चर्च है और एक आधी जो है वो मस्जिद है। ये जगह जो कि आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये वो मकाम है जहाँ पर ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करेंगे और इस जगह का नाम है बाब लुद, जिसका जिक्र सही हदीस के अंदर मौजूद है। इस वक्त बाब लुद की मस्जिद पर आधा चर्च और आधी मस्जिद मौजूद है जो कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने तामीर करवाई थी। और इस चर्च के अंदर सेंट जॉर्ज की कब्र मौजूद है जिन्हें इस्लाम के अंदर हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम कहा जाता है। एक साथ चर्च और मस्जिद की मौजूदगी यहाँ पर इसलिए है क्योंकि इस इलाके के अंदर टाइम टू टाइम कई कौमों ने हुकूमत की है और ये इलाका क्रिश्चियंस के पास भी रहा, मुसलमानों के पास भी, और इस वक्त भी यहूदियों के कब्जे में है। दज्जाल जो कि कुर्बे क़यामत का बदतरीन फितना है, वो दरअसल यहूदी नस्ल से होगा। वो इंतहाई शोधाबाज होगा जिसके माथे पर वाज़े तौर पर काफिर लिखा होगा। वो खुदाई का दावा करेगा और एक आंख से काना होगा, इसके माथे पर काफिर लिखा होगा और 70,000 इस्फहान के यहूदी इसके साथी होंगे। ज्यादातर औरतें इसकी साथी होंगी। वो बहुत ही तेजी से सफर करेगा, दुनिया के चक्कर लगाएगा। सिवाय मक्का और मदीना के अलावा वो दुनिया में हर एक जगह पर दाखिल होकर अपनी तबलीग करेगा। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के बाद दज्जाल दुनिया के अंदर ज़ाहिर होगा और इससे पहले इसके पैरोकार, इसकी तमाम फौज और इसके नेटवर्क को तैयार कर चुके होंगे। बस इसकी ताजपोशी यानी इसे बादशाह बनाना बाकी होगा। ये पूरी दुनिया के अंदर घूमकर खुदाई का दावा करेगा और कमज़ोर अकीदा के मुसलमान और दुनिया के हर एक मजहब के मानने वाले कमज़ोर अकीदा के लोग इस पर ईमान ले आएंगे। वो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के खिलाफ अपनी बहुत बड़ी फौज जंग के लिए इकट्ठी करेगा और अपनी फौज के साथ ये इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और इनकी फौज का मुहासबा दमिश्क की एक जामिया मस्जिद के इर्द गिर्द करेगा। इसकी फौज जामिया मस्जिद के इर्द गिर्द मौजूद होगी और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और इनकी फौज किसी बिल्डिंग के अंदर मौजूद होंगे। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम दज्जाल की इतनी बड़ी फौज का मुकाबला करने की ताकत नहीं रखते होंगे, लिहाजा नमाज का वक्त होगा और इसी वक्त इस मस्जिद के मीनार पर ईसा अलैहिस्सलाम दो फरिश्तों के कंधों पर हाथ रख के आसमान से नीचे तशरीफ लाएंगे और इनके बालों से पानी टपक रहा होगा। वो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के पीछे नमाज पढ़ेंगे और दज्जाल इन्हें देखकर ऐसे पिघलेगा जैसे पानी नमक के अंदर पिघलने लगता है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इसकी फौज का मुकाबला करके इसे शिकस्त देंगे और इसी दौरान दज्जाल भागकर अपनी जान बचाकर एक ऐसी जगह पर जहां पर इसके लोग यानी यहूदी इसे पनाह दे सके वहां पर पहुंच जाएगा और ये जगह होगी मकाम लुद। इसी मकाम लुद पर ईसा अलैहिस्सलाम बाकी यहूदियों और दज्जाल को कत्ल करेंगे और पास मौजूद कुएं के अंदर इसकी लाश को फेंक देंगे, सलीब को तोड़ देंगे और पूरी दुनिया पर इसके बाद एक ही मजहब और एक ही हुकूमत होगी और अल्लाह का कानून होगा। दुनिया का हर शख्स मुसलमान होगा क्योंकि यहूदी तो ईसा अलैहिस्सलाम की फौज के मुखालिफ खड़े होकर और दज्जाली फौज के साथी बनकर मारे जाएंगे, तो क्रिश्चियंस के खिलाफ ईसा अलैहिस्सलाम खुद खड़े हो जाएंगे कि मुझे बताओ कि मैंने तुम लोगों से कब कहा था कि मैं अल्लाह का बेटा हूँ, मेरी परस्तिश करो। सलीब तोड़ने का मतलब ही यही है कि वो इस आयत से इनकार करेंगे कि ये मेरी तालीम नहीं थी। तारीखी एतबार से लुद एक बहुत ही पुराना शहर है और तकरीबन 5250 कबल मसीह में भी यहाँ पर इंसानी आबादी के निशान मौजूद हैं, जो इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि ज़माने कदीम के अंदर भी यहाँ पर आबादी मौजूद थी। लेकिन तारीख के अंदर इसका सबसे पहला जिक्र मौजूद था 1500 कबल मसीह के अंदर मिस्र की तारीख में। तारीख में इस शहर पर कई कौमों का कब्जा रहा और इसे फातह करने वाले लोगों ने इसको कई नाम दिए। ये यहूदियों, मसीहों और मुसलमानों की हुकूमत का हिस्सा रहा और 636 ईस्वी के अंदर हजरत खालिद बिन वलीद ने जब फलस्तीन पर कब्जा किया तो ये शहर भी फतह हुआ और इसका नाम रखा गया अल लुद। बाद में सलेबी जंगों के दौरान ये शहर मुसलमानों से छिन गया। ये शहर बरतानवी राज का भी हिस्सा रहा और इस दौरान इसका नाम तब्दील करके लिडा रख दिया गया। लेकिन जब 1948 के अंदर इसराइलियों ने अरब को शिकस्त देकर इस शहर को फतह किया तो इस शहर का नाम एक दफा फिर से बदल कर वही पुराना यहूदी नाम यानी कि लुद रख दिया गया। मौजूदा दौर में लुद इसराइल के दारुल हुकूमत तिल अबीब से तकरीबन 15 किलोमीटर दूर वाक़ है और 2007 के आखिर के अंदर यहाँ की आबादी का अंदाजा तकरीबन 67,000 यानी 67,000 लोगों का था, जिनमें से 80% यहूदी मजहब और बाकी 20% के अंदर ज़्यादातर आबादी मुसलमानों की है, जबकि कुछ मसीह शामिल हैं।
لد شہر کی موجودہ اہمیت یہاں پر موجود بین الاقوامی ہوائی اڈے کی وجہ سے بھی ہے، اور یہ ہوائی اڈہ برطانوی راج کے دوران فوجی پروازوں کے لیے خاص طور پر تعمیر کیا گیا تھا، لیکن 1948 کے اندر اسرائیلی حکومت کے زیر استعمال آنے کے بعد یہ کمرشل، پرائیویٹ اور فوجی تنصیبات کے لیے یا ملٹری پروازوں کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ ٹرین، بس یا کار کسی بھی ذریعے سے اس ہوائی اڈے تک پہنچنا ممکن ہے۔ اس ایئرپورٹ کے 4 ٹرمینل ہیں، جن میں سے 3 استعمال کے اندر ہیں، جبکہ چوتھا ٹرمینل 1999 کے اندر مکمل ہونے کے باوجود ابھی تک نہیں کھولا گیا۔ اسرائیل فلسطین تنازع کے پیش نظر یہاں پر سیکیورٹی کا بھی بہت زیادہ انتظام کیا گیا، اور یہ دنیا کے محفوظ ترین ہوائی اڈوں کے اندر شمار ہوتا ہے، یعنی یہاں کی سیکیورٹی اتنی سخت ہے کہ کوئی پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا۔ Today we are flying the world's most secured airline, equipped with missile defense systems, armed sky marshals and intense background check. اب ذرا اس شہر کے اسی نام کو واپس لوٹانے اور اسی جگہ پر ایک اہم ترین یہودیوں کو ایئرپورٹ بنانے پر جہاں پر ان کے فوجی جہاز آپریٹ کرتے ہوں، یہاں کے چوتھے ٹرمینل کو آج تک بند رکھنا، جہاں پر یقیناً کوئی خفیہ بنکر موجود ہو سکتا ہے۔ اس علاقے کا یہودی قبضے کے اندر جانا اور یہاں پر 80% یہودی آبادی کا موجود ہونا، جس کا 1400 سال پہلے تصور کرنا بھی مشکل تھا، کیا یہ سب کچھ اتفاق ہے؟ بالکل نہیں، بلکہ یہ بتا رہا ہے کہ دجال کسی ایسی ٹیکنالوجی کا استعمال کرے گا کہ دنیا کا تیز ترین چکر لگا کر اپنی دعوت کو پھیلائے گا اور اپنی جان بچا کر اسی ایئرپورٹ سے نکلنے کی کوشش کرے گا، یا پھر اسی ایئرپورٹ کے چوتھے ٹرمینل پر کسی بنکر کے اندر رک کر اپنی جان بچانے اور اپنی یہودی فوج کو اکٹھا کرنے کی کوشش کرے گا۔ مگر عیسیٰ علیہ السلام اس کا پیچھا کرتے ہوئے اسے مقام لوط کے مقام پر ہی روک کر اس کا قتل کر دیں گے۔ اب آپ ایک ایک نشانی کو ملاتے جائیں تو تمام تصویر آپ کے سامنے بالکل واضح ہوتی جائے گی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن میرے گھر تشریف لائے تو دیکھا کہ میں رو رہی تھی۔ آپ نے پوچھا کہ عائشہ کیوں رو رہی ہو؟ میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے دجال کا ذکر اس طرح سے فرمایا ہے کہ غم کے اندر بے ساختہ مجھے رونا آ گیا۔ آپ نے فرمایا کہ اگر وہ نکلا اور اس وقت میں موجود ہوا تو تمہاری طرف سے میں اس سے نمٹ لوں گا، اور اگر وہ میرے بعد نکلا تو پھر یہ بات یاد رکھنا کہ تمہارا پروردگار کانا نہیں ہے، جبکہ دجال کانا ہوگا۔ جب وہ نکلے گا تو اس کے ساتھ ہی اصفہان کے یہودی ہوں گے، یہاں تک کہ جب وہ مدینہ آئے گا تو وہاں پر ایک طرف آ کر اترے گا۔ اس وقت مدینہ کے 7 دروازے ہوں گے اور ہر دروازے پر 2 فرشتے نگران ہوں گے، جو کہ اس کے اندر آنے سے پہلے اس کو تلواریں لے کر روکیں گے، اسے اندر داخل نہیں ہونے دیں گے۔ ہاں، لیکن مدینہ کے اندر جو بدعمال لوگ آباد ہیں وہ نکل کر خود اس کے پاس چلے جائیں گے۔ اس کے بعد وہ فلسطین میں باب لوط پر آئے گا، پھر عیسیٰ علیہ السلام نزول فرما چکے ہوں گے اور وہ یہاں پر اس کو قتل کریں گے۔ پھر عیسیٰ علیہ السلام 40 سال تک ایک انصاف کرنے والے حکمران کی حیثیت سے زمین پر زندہ رہیں گے۔ آج سے 1400 سال پہلے اس حدیث مبارکہ کے بیان کے وقت لوط کے مقام پر ایک چھوٹا سا گاؤں موجود تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں دجال کے اس مقام پر قتل کی بظاہر کوئی وجہ سمجھ نہیں آتی تھی، لیکن مسلمانوں نے کئی صدیوں تک اس باب لوط کی اہمیت کو جاننے کی کوشش کی، جو آج اس ایئرپورٹ اور یہودی آباد کاری کے آباد ہونے کے بعد واضح طور پر ہمیں سمجھ آنا شروع ہو گیا ہے کہ بے شک اللہ کے رسول نے بالکل سچ ہی فرمایا تھا۔ یقیناً ابھی بھی بہت کچھ مزید ٹائم کے ساتھ واضح ہونا باقی ہے، کیونکہ ممکن ہے کہ آنے والے ٹائم کے اندر دجال یہاں پر کوئی اپنی فوجی چھاونی یا پھر اپنی سلطنت کا کوئی مرکز تعمیر کرے جہاں پر اسے پناہ کی امید ہو، اور یہی امید اسے یہاں پر کھینچ لائے۔ لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو کہ زمین پر فتنہ دجال کا خاتمہ کرنے کے لیے اتارے گئے ہوں گے، وہ اسے بھاگنے سے پہلے ہی پکڑ لیں گے اور قتل کر دیں گے۔ یوں دنیا سے ہمیشہ کے لیے دجال کا خاتمہ ہو جائے گا اور پوری دنیا پر اسلام کا بول بالا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے یہ تھی وہ ویڈیو، امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند بھی آئی تو آپ لوگ اس بارے میں کیا ریویوز رکھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ اس کے ساتھ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے